अस्सलाम वालेकुम माय इस्लामिक चैनल। ठीक है, तो आज आप लोगों को मैं अलिफ लाम मीम के वजीफ़े के बारे में बताऊंगी। नहायत ही मुअज़्ज़ज़ वजीफ़ा जिसको मैंने ख़ुद करके मैंने अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़िंदगी में चेंजेस और बदल देखा है कि मेरी ज़िंदगी इस वजीफ़े ने चेंज की। पहले मैं अगर आपको अपनी ज़िंदगी के बारे में बताऊं, इंतहाई मुश्किलात थे। मुझे लगता था कि मैं पता नहीं ये मुश्किलात मुझ पे ही क्यों आते हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से ये एक तोहफ़ा है जो मुझे मिला। और बाज़ औक़ात ये भी होता है, लोग जो होते हैं वो कहते हैं कि वज़ाइफ़ से कुछ नहीं होता, लेकिन मेरी यकीन मानो इन वज़ाइफ़ ने मेरी ज़िंदगी बदल दी है। जो यकीन के साथ वज़ाइफ़ करता है, अल्लाह ताला को याद करता है नहायत ही मुअज्जिज़ाना तरीके से, नहायत ही मासूमगी के साथ जो अल्लाह ताला को याद करते हैं और उसकी वज़ाइफ़ करते हैं, तो यकीन माने यही ऐसे वज़ाइफ़ है जो इंसान की ज़िंदगी को बदलते हैं। तो ठीक है, आप लोग अल्लाह ताला पे भरोसा करें, उनसे मदद मांगे और जो भी वज़ाइफ़ करें, जो भी वजीफ़ा करें, नहायत ही दिल और नीयत के साथ करें। ऐसा नहीं है कि आप वजीफ़ा करके ये कहें कि मेरा वजीफ़ा तो काम नहीं कर गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। कभी कभार होता है, अल्लाह ताला आपको बेहतरीन नहीं बल्कि बेहतर ही बेहतर देता है, बेहतर से बेहतरीन तर देता है। और आप लोगों को लगता है कि अल्लाह ताला हमारी सुनता नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, ज़िंदगी में जो भी मुश्किलात आए, आप लोग अल्लाह ताला से दुआ करें, उसकी वज़ाइफ़ करें। और हाँ, सबसे पहले इंसान को ना बताएं। आप जब इंसान को बताते हैं तो उसको ये लगता है कि ये तो कुछ नहीं है, ज़ाहिर सी बात है इस पे इतनी मुश्किलात आई, ये मुझे बता रहा है। इसके बजाय अगर आप अल्लाह ताला को बताएं तो वो आपको ऐसा नवाजेगा, ऐसा नवाजेगा, आपकी मुश्किलात को ऐसा हल कर देगा। आपकी रिज़्क़ नहीं है, आपके रिज़्क़ को बढ़ा देगा। औलाद नहीं है, औलाद देगा। जो भी आपकी ख्वाहिश होगी, तमन्ना होगी, जो अपनी सालों से अपने दिल में रखी हुई है, उसको पूरा करेगा। आप यकीन करके तो देखें, ज़िंदगी में इंसान से ना कहे, कभी भी अपनी ज़िंदगी की शिकायत इंसान से ना करें। जब आप इंसान से करते हैं तो वो आपके लिए एक ड्रामा बना देते हैं, क्योंकि वो कहता है कि यही है बस, मुसीबत भी है, गरीब भी है, औलाद नहीं है, रिज़्क़ नहीं है, जो भी। इससे अच्छा है कि आप अपने अल्लाह ताला के साथ शेयर करें, अपने महबूब के साथ शेयर करें। उसने इंसान से वादा किया है कि आपकी हर ज़रूरियात, हर मुश्किलात को मैं जो है ना सुनवार दूंगा। आप मांग कर तो देखो, अल्लाह ताला ख़ुद रात की एक ऐसी घड़ी टाइम में उठते हैं कि वो ख़ुद कहते हैं कि ऐ मेरे बंदे मांग, ऐ मेरे बंदे मांग, जो मांगना है मांग, मैं 7 आसमानों के नीचे आया हूँ, आप मांग तो देख। लेकिन इंसान है कि बस इंसानों को बताता है। बल्कि मैं तो यही कहूँगी, अगर आपको मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में बताऊँ ना, ठीक है, वज़ाइफ़ एक ऐसा है, सुबह उठते ही मेरा मामूल होता है, मैं वज़ाइफ़ से ही अपनी ज़िंदगी जो है ना स्टार्ट करती हूँ। और यकीन माने मेरी जो सारी ज़िंदगी है, मेरी जो सारी सुबह से उठ लेकर शाम तक मेरी जो दिन की शुरुआत होती है, नहायत ही अच्छी होती है। और मैं सोचती हूँ कि पता नहीं मैंने सुबह के टाइम ऐसा क्या किया हुआ है जो मेरी सारी दिन ही ऐसी रही कि मैं जो है ना खुश हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह सेहत भी है, दौलत भी है, बच्चे भी है, सब कुछ है, रिज़्क़ है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है। और मैं अल्लाह ताला का शुक्र अदा करती हूँ ना कि अल्लाह ताला ने मुझे इतना कुछ दिया। तो मैंने सोचा कि मैं अपनी ज़िंदगी की कुछ एक स्टोरी छोटी सी किस्सी आपको भी सुना देती हूँ, क्योंकि बाद लोग ऐसा होता है, जो भी परेशानी आती है, तकलीफ़ आती है, मुसीबत, अल्लाह ज़ाहिर सी बात है अल्लाह ताला इंसान को आज़माता है। मुसीबत उसी पर आती है जो अल्लाह ताला के करीब हो, जो अल्लाह ताला का फेवरेट बंदा हो। मुसीबत उस पर नहीं आती जो कि मतलब गुनाह करता हो, जो अच्छा हो, ज़ाहिर सी बात है उस पर ही मुसीबत लाती है। अल्लाह ताला आज़माता है उसे, और आज़मा कर उससे बेहतरीन लेकर बेहतर बेहतर से बेहतर देता है। लेकिन उसे आज़माना होता है कि मेरे बंदे जो है ना, मैंने उसे इतना सब कुछ दिया हुआ है, क्या ये आज़माता है, क्या ये सब्र करता है। तो आज मैं आप लोगों को अपनी ज़िंदगी की एक ऐसी किस्सी कहानी बताऊंगी, शोर से बताऊंगी, बहुत ही अजीब सी कहानी है। ठीक है, अब ज़ाहिर सी बात है मुश्किलात हर इंसान पे आती है। कुछ मेरे भी ऐसे मसले मसाइल थे जो आए हुए थे। मैंने अपनों से कहा कि मेरा ये मसला है, तो मुझे अब क्या करना चाहिए। लोगों ने कहा कि अब जो भी करो आप ख़ुद करें, हम क्या करें। ठीक है, तो हमेशा जो होते अपने होते हैं या लोग होते हैं, वो आपसे ये कहते हैं कि आप ख़ुद करें। आपको मशवरा देने के बजाय, आपकी मदद करने के बजाय वो आपसे ये कहते हैं कि आप ख़ुद करें कुछ। ठीक है, तो आप यकीन माने उस दिन से लेकर मुझे आज लगता है ना कि कभी भी इंसान को चाहिए ना कि कभी भी अपनों के साथ
لوگوں کے ساتھ، خدا کے بندوں کے ساتھ کچھ شیئر نہ کریں، آپ خدا سے شیئر کریں، خدا کو بتائیں۔ مجھے بلکہ میری جو شیئرنگ تھی لوگوں کے ساتھ، میں نے جو شیئر کی، مجھے اس سے فائدہ نہیں بلکہ مجھے اس سے نقصان ہوا، انتہائی نقصان۔ مذاق بنایا گیا، ڈرامہ بنایا گیا، یہ تو کچھ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ رحیم ذات ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، کریم ہے، وہ کبھی بھی اپنے بندوں کو ایسا نہیں چھوڑتا، کبھی بھی اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتا، ٹھیک ہے۔ یقین اور تحمل کے ساتھ جو کام اللہ تعالیٰ کے ساتھ پیش کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے در پہ پیش کرتا ہے، وہی کامیاب بن جاتا ہے، وہی بلندیوں تک جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ زندگی میں ظاہر سی بات ہے آزمائشیں آتی رہتی ہے، ان پہ صبر کرنا، ان کے لیے کچھ کرنا، خدا سے، جیسے علامہ اقبال کہتے ہیں نا کہ اللہ کے ساتھ شیئر کرو، انسانوں کے بجائے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کرو، کیونکہ انسان ڈرامے بنا دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کرو، وہ تمہاری جو ہے نا مصیبت کا حل نکالتا ہے، اور تمہیں جو مصیبت اس نے دیا ہے وہ ظاہر سی بات ہے وہ آپ کو صرف آزما رہا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا یہ جو نام ہے الف لام میم، نہایت ہی ایسا لفظ ہے سارے قرآن مجید میں جس کی ایک لفظ الف کی جو ہے نا آپ کے ساتھ 10 نیکے آپ کو ملتے ہیں، پھر لام کے آپ کو 10 ملتے ہیں، پھر میم کے، تو آپ سوچیں کہ آپ 30 نیکا ایک بار پڑھنے سے، آپ 30 دو بار پڑھنے سے، آپ 60، تو اس کی معنی خود بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں، انسان کو اس کی معنی نہیں پتہ کہ اس کی معنی کیا ہے۔ تو یہ ایک ایسا زندگی میں یہ ایک الف لام میم اللہ تعالیٰ نے خود کہا ہے کہ یہ مصیبت، پریشانی اور دکھ اور تکلیف کا جو ہے نا الفاظ ہے قرآن مجید کا، نہایت ہی معزز، ٹھیک ہے۔ لیکن جب بھی انسان جو مصیبت آتی ہے، پتہ نہیں کچھ جیسے وظائف لوگوں سے بتاتے ہیں وہ کرتے ہیں، دین قرآن کے ریلیٹڈ آپ لوگ کیا کریں نا، تو یہ ایک ایسا وظیفہ ہے آپ کو اگر میں بتاؤں تو، میں جب بھی صبح اٹھتی ہوں نا تو میں نماز پڑھ کے، وضو بنا کے، نماز پڑھ کے، سب کچھ کر کے پھر نماز میں بیٹھ جاتی ہوں اور ایک تسبیح لیتی ہوں جو 100 کی ہو، اور الف لام میم 100 ٹائم پڑھتی ہوں، اور اس کے بعد ایک لمبی سجدہ کر کے دعا مانگتی ہوں۔ یقین مانے میرا دن ایسا ہوتا ہے نا کہ بس میں آپ کو کیا ہی بتاؤں، بہت ہی سکون والا، انتہائی خوشیوں والا ہوتا ہے، اور سارا دن اتنا لانگ ہوتا ہے کہ میں کام کر کے بھی لگتا ہے مجھے کہ دیکھو کتنا بڑا دن ہے آج، لیکن یہ وظیفے کا اکثر برکت ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو الف لام میم کا ایک ایسا وظیفہ ہے، آپ لوگوں کو ایسے میں کہوں گی نا کہ آپ لوگ جب بھی صبح اٹھے، وضو بنا کے، نماز پڑھ کے، اس کے بعد آپ لوگ جو ہے نا الف لام میم کا ایک ایسا وظیفہ ہے کہ بس انسان کا دل پتہ نہیں دل کو کچھ ہو جاتا ہے جب میں اسے پڑھتی ہوں نا، معمول بنایا ہوا ہے میں نے صبح اپنا، اور آپ لوگ بھی یہ معمول بنائے، صبح اٹھے، نماز پڑھ کے، آپ نماز میں جا کر ایک لمبا سجدہ کر کے، اس کے بعد آپ 100 ٹائم الف لام میم کا وظیفہ کر کے، ایک لمبا سجدہ دوبارہ سے کر کے، اور اس کے بعد اپنے رب سے دعا کری، جو بھی مشکلات ہو، اولاد نہیں ہے، رزق کا مسئلہ ہے، پریشان ہو، یا کوئی اور مسئلہ ہو، رکاوٹ ہو، دشمن سے خوف ہو آپ کو، تو یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جو سب کے لیے ہے، جس چیز کے لیے آپ کرنا چاہے تو آپ کر سکتے ہیں نا، اور انشاءاللہ غیبی مدد ہوگی، آپ کو غیبی مدد ملے گی، اللہ تعالیٰ سے ملے گی، انسانوں سے نہیں ملے گی، اور یقین، سب سے پہلے یقین، امید، یہ آپ کو ہونا چاہیے اپنے رب پر۔ وظیفہ کرنا ہونا تو نیت سے کرے، ظاہر سی بات ہے ہم جو بھی کام کرتے ہیں نیت سے کرتے ہیں، تو آپ نیت سے کریں، اچھے سے کریں، اور آپ یہ کہیں کہ میں جو بھی وظیفہ یہ کر رہا ہوں ایک نیت ہے میری، انشاءاللہ میں اپنی منزل تک پہنچ جاؤں گا، مجھے جو مصیبت ہے، تکلیف ہے، ظاہر سی بات ہے لوگوں کو اولاد کا مسئلہ ہوتا ہے آج کل بہت ہی زیادہ، تو ایک ایسا وظیفہ ہے انشاءاللہ جو اس کی اولاد نہیں ہے وہ اس کو کر سکتے ہیں، مصیبت اور پریشانیاں جو بھی ہو آپ اس وظیفے کو ایک بار ٹرائی کریں، یقین مانے یہ ایک ایسا وظیفہ ہے جو مطلب میں نے پہلے بھی آپ لوگوں کو بتایا نا کہ انسان کی زندگی کو تبدیل کرتا ہے، اور ایسے تبدیل کرتا ہے کہ انسان خود بھی یہ سوچتا ہے کہ پتہ نہیں یہ اچھے دن آئے کہاں سے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو یاد کرنے سے، کثرت سے یاد کرنے سے، اور اس کے وظیفے سن کے، بتا کے، لوگوں کے ساتھ شیئر کرے، جو بھی آپ لوگوں کو ایسا وظیفہ لگے نا کہ یہ وظیفہ میں نے کیا ہوا ہے اور مجھے اس سے فائدہ ہوا ہے، تو آپ لوگ یہ نہ کریں کہ اپنے پاس بس اسٹور کے رکھ دیتے ہو، آپ دوسری سے بھی شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ کہتا ہے نا کہ جو آپ کو پتہ ہوتا ہے، جیسے میں نے آپ لوگوں کو اپنی کہانی بتائی نا، اس وظیفے نے میری زندگی چینج کی، میں نے آپ کو بتائی، ٹھیک ہے، اس لیے اسی طرح آپ لوگ بھی جو ہے نا وظیفے، مطلب جو آپ لوگوں کو
خود آتے ہو اور آزمائے ہوئے ہو تو آپ لوگوں کو بتایا کریں کہ یہ وظیفہ کریں، اس کو جو مشکلات ہوتی ہے وہ حل ہو اس کا ہوگا، لیکن اللہ آپ کو ثواب دے گا۔ ٹھیک ہے، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو لائک اور سبسکرائب کریں۔